रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सब कैसी हैं? उम्मीद है खैरियत से होंगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी तरफ आने वाले हर शर को खैर में बदल दे, आमीन। जब भी हम किसी को सुनते हैं ना, तो हमारी ख्वाहिश होती है या हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि बोलने वाला कौन है, राइट। तो मैं अपना थोड़ा सा इंट्रोडक्शन आपको कराती चलूँ कि मेरा नाम तानिया मुजीब है और हूँ तो मैं पाकिस्तानी अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन रहती मैं अमेरिका में हूँ। रहती तो मैं यूएसए में हूँ। इसके बताने का एक मकसद है जो इंशाअल्लाह इस पूरी सीरीज़ में मैं आपको कहीं ना कहीं ज़रूर बताती चलूँगी, क्योंकि आप ये जैसे देख रहे हैं कि हमारे एक पर्दे की सीरीज़ शुरू होने को जा रही है और इसमें इंशाअल्लाह हम आपको ये बताएंगे कि पर्दा क्यों ज़रूरी है। और मैंने जब पर्दा किया या मैंने जो अमेरिका में रहते हुए जो कि इम्पॉसिबल था, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे ख़ास बनाया, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे अल्हम्दुलिल्लाह चूज़ किया और एक आम सी बंदी, एक आम सी इंसान को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतनी बड़ी नेमत दी। तो मैं समझती हूँ कि ये जो सिलसिला है और ये जो सफ़र है मैं आपके साथ भी शेयर करूं। हो सकता है मेरी कोई बात सुनकर या ऐसी बात आपके दिलों में उतार दे अल्लाह सुब्हानहू तआला कि आप भी पर्दा करने लग जाएं, क्योंकि इस पर्दे को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किस तरह कैसे हमारे पर फ़र्ज़ किया है, इंशाअल्लाह इस सफ़र में हम आपको बताते हैं। इस पर्दे के मुतालिक जो एक पूरी सीरीज़ हम बनाने को जा रहे हैं, इसका मकसद मेरा यही है कि अगर अमेरिका जैसे मुल्क में रह के मैं या मेरी जैसी और ख़वातीन दूसरे ममालिक में रह के पर्दा कर सकती हैं, तो जहाँ जहाँ जो जो लोग मुझे सुन रहे हैं, चाहे वो पाकिस्तान हो, इंडिया हो, बांग्लादेश हो या कोई सा भी मुल्क हो, पर्दा करना उनके लिए भी इंशाअल्लाह इस बातों के बाद इस जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी अपनी कहानी, इंशाअल्लाह आपको बहुत आसान हो जाएगा। देखिए, कुछ इलाक़ों में पर्दा जो करना है एक माहौल बन जाता है, यानी पर्दा करना ही करना है। कुछ ममालिक में पर्दा करना यह है कि कुछ लोग उसकी तरबियत ज़रूर देते हैं, यानी कुछ घरों में उस चीज़ की तरबियत दी जाती है और कुछ इलाक़ों या ममालिक में वो कल्चर के तौर पे लिया जाता है। लेकिन यहाँ पे इंशाअल्लाह आपके साथ शेयर किया जाएगा कि पर्दा करना हम पर फ़र्ज़ है, ना कल्चर के एतबार से करना है, ना माहौल के एतबार से करना है और ना तरबियत के एतबार से करना है तो अल्लाह का हुक्म सबसे पहले, फिर ये सारी चीज़ें आएंगी। अच्छा, जिस मुल्क में मैं रहती हूँ ना यहाँ पे माहौल है, ना यहाँ पे कल्चर है और तरबियत भी ऑब्वियसली कुछ कुछ घरानों में है जो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ये इस नेमत को एब्ज़ॉर्व भी किया। मेरे पास ये तीनों चीज़ें नहीं थी, लेकिन एक मज़बूत नेमत थी मेरे पास, वो था ईमान। अल्लाह पे यकीन करना, अल्लाह पे भरोसा रखना, अल्लाह के अलावा और किसी से ना डरना। बस समझे कि ये एक मेरी ताकत थी और यही चीज़ मैंने अपने माँ बाप से सीखी और यही अपने बच्चों में भी ट्रांसफ़र की कि अपनी वैल्यूज़ को अगर आप वैल्यू देंगे, बड़ा प्यारा जुमला है, वैल्यूज़ को वैल्यू देंगे तो आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने सुरखरू हो जाएंगे। और वैल्यूज़ क्या हैं? हमारा दीन। इफ़ यू नो हु यू आर, तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला भी आपकी मदद करता है। फिर कोई सी भी ताकत हो, अल्लाह के रास्ते में चलने से आपको नहीं रोक सकती। तो मैं चाहती हूँ जिस तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे ख़ास बनाया इस पर्दे की बदौलत, तो आपको भी अल्लाह ख़ास बना ले, आपको भी अल्लाह चूज़ कर ले, आपको भी दुनिया में पहचाना जाए आपके पर्दे की बदौलत। क्योंकि सूरह निसा में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों, अपनी साहबजादियों और मुसलमान औरतों से फरमा दीजिए कि अपनी चादरें अपने ऊपर ओढ़ लें ताकि आप पहचानी जाएं। और हदीस में भी यही है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने हुलिये को इस तरह बनाओ कि तुम पर सलामती हो। और हदीस में भी आया है कि अपने हुलिये इस तरह बनाओ कि तुम पर सलामती हो। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस हदीस पर मैं समझती हूँ अमेरिका में बहुत अच्छी तरीके से अमल हो रहा है। वो इस तरह कि जब भी कोई मर्द औरत शरई पर्दे में नज़र आता है, स्पेशली औरतें, तो हम एक दूसरे को सलाम करते हैं और ये हदीस पर अमल करना हुआ ना सिर्फ मुसलमान बल्कि गैर मुस्लिम भी ना एक हिजाबी लड़की को देख के थोड़ा हेजिटेशन फ़ील करते हैं, बात करते थोड़ा डरते हैं। और ये इज़्ज़त आपको क्यों मिल रही है? क्योंकि आप छुपी हुई हैं, आपने हिजाब किया हुआ है, पर्दा किया हुआ है। क्योंकि याद रखिए हमेशा ख़ास चीज़ ढकी हुई होती है। मिठाई खुली हुई होती है ना, तो उस पर मक्खियाँ और बग बैठते हैं, फ़ौरन आ जाते हैं। अगर मिठाई को ढका हुआ हो तो वो ख़राब नहीं होती।
نہ اس پر کوئی مکھیاں بیٹھتی ہیں، نہ کوئی کیڑے چڑھتے ہیں، تو ڈھکی ہوئی چیز ہمیشہ اچھی ہوتی ہے۔ اور جب آپ پردے میں رہیں گی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت میں رہیں گی۔ دیکھیے نا، ہر خاص چیز پردے میں ہوتی ہے۔ اللہ کی ذات خود پردے میں ہے، اس کو ہم نے نہیں دیکھا۔ آپ کا کوئی قیمتی زیور ہو جو بہت اچھا لگتا ہو، آپ نے اسے کہاں رکھوایا ہے؟ بینک میں یا اپنے خزانے میں۔ سب سے امپورٹنٹ چیز سیپ ہوتی ہے نا، سیپ کے اندر ایک موتی ہوتا ہے، کتنا خوبصورت ہوتا ہے، اور وہ کہاں ہوتا ہے؟ سمندر کی گہرائیوں میں ہوتا ہے، سب دنیا سے چھپا ہوا ہوتا ہے۔ اور اس موتی کو کون دیکھ سکتا ہے؟ وہ جو سمندر کے اندر غوطہ لگائے، ان لہروں کو چیرتا ہوا جائے، تو وہ اس موتی کو پا سکتا ہے۔ لیکن اس موتی کو ہر کوئی نہیں دیکھ سکتا، کیونکہ وہ خاص ہے۔ تو ہم ساری عورتیں بھی بہت خاص ہیں، اللہ نے ہم کو بھی بہت خوبصورت اور اسپیشل بنایا ہے، لیکن ہم نے اپنی خود قدر نہیں کی ہے۔ دیکھیں نا، اپنی گاڑی، اپنے موبائل کتنا ہم خیال رکھتے ہیں، اس کو ڈھانک کے رکھتے ہیں۔ مہنگی گاڑی ہوتی ہے، اس پہ کور ہوتا ہے۔ موبائل ہوتا ہے کہ وہ گر کے کہیں ٹوٹ نہ جائے، اس کو بھی کور کرتے ہیں۔ کوئی بھی قیمتی چیز ہوتی ہے نا، آپ اس کو ڈھانک کے رکھیں گے۔ تو عورتیں بھی خاص ہیں، اللہ نے ان کو خاص بنایا ہے، خوبصورت بنایا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دنیا کی بری نگاہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ میں کچھ نہ کچھ کروں، میرا نام ہو، لیکن بس اس چکر میں وہ اپنے رب کی حدوں کو چھوڑ دیتا ہے یا کراس کر لیتا ہے۔ ذرا اپنا جائزہ لیں، نئے نئے ہم سوٹ لیتے ہیں اور ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم سب سے پہلے اچھے تیار ہو کے فوراً فیس بک پر اس کو اپلوڈ کر دیں، سب میری تعریف کریں، اور لوگ کرتے بھی تعریف ہیں۔ لیکن یاد رکھیں، یہ سب کچھ کرنے سے آپ کے اندر خلا پیدا ہو جاتا ہے، خوشی نہیں ہوتی ہے۔ کیوں بے سکونی ہوتی ہے؟ وہ اس لیے کہ آپ اپنے اللہ کو ناخوش کر رہے ہوتے ہیں۔ جب اللہ کو ناراض کر دیں گے تو زندگی میں سکون کیسے ملے گا؟ تو اس پوری سیریز میں ہم کوشش کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ پردہ کرنا، اپنے آپ کو چھپانا کتنی بڑی نعمت ہے۔ کچھ سوالات ہیں، ان کے جوابات ہم انشاءاللہ آپ کو دیتے رہیں گے، جیسے کہ پردہ کیوں کرنا چاہیے، پردہ کس سے کرنا چاہیے، کن کن لوگوں سے پردہ کرنا چاہیے، یا جوائنٹ فیملی میں اگر رہتے ہیں تو پھر پردہ اس میں کیسے کیا جا سکتا ہے، یا اگر ہم باہر نکلتے ہیں تو ہمیں پردہ کیسے کرنا چاہیے۔ تو یہ چھوٹا سا ایک کورس ہے 3 سے 4 مہینے کا۔ اس میں انشاءاللہ میں دعا کرتی ہوں کہ جو آپ کے پاس باتیں آئیں گی، لیکچر آئیں گے، انشاءاللہ اس کے بعد میری دعا ہے کہ آپ سب شرعی پردہ کرنے لگ جائیں گے انشاءاللہ۔ اور کچھ ایکٹیویٹیز بھی ہماری ایسی ہیں جس میں آپ کو شو کرنا ہوگا کہ آپ نے کیسا حجاب کیا، کیسا آپ نے جو ہے نقاب لیا، یا کیسے آپ نے برقع لیا۔ تو انشاءاللہ یہ ایکٹیویٹیز بھی ہماری ہوتی رہیں گی۔ اچھا، اس سیریز میں نا میں اپنے متعلق بھی آپ کو بتاؤں گی کہ میں نے کس طرح پردہ کیا، کیونکہ کسی اسکالر کو ہم سنتے ہیں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو بھائی نیک ہیں، بہت اسپیشل ہیں، تو یہ کر سکتی، ہم نہیں کر سکتی۔ نہیں، میں بالکل عام سی بندی ہوں۔ میں نے کس طرح USA میں پردہ کرنا شروع کیا، اور میں سمجھتی ہوں اگر میں نے امریکہ میں رہتے ہوئے کر لیا تو پاکستان میں کرنا تو اور آسان ہے، یا جہاں جہاں لوگ مجھے سن رہے ہیں۔ بس اس کو یہ آپ نے سوچنا ہے کہ اگر آپ نے پردہ کر لیا تو چھوڑنا نہیں ہے، یہ آپ کے ساتھ دفن ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پسند کی زندگی اگر ہم گزاریں گے تو آخرت آپ کو من چاہی ملے گی۔ ایک دفعہ اگر آپ نے دل سے اور مضبوط ارادوں کے ساتھ پردہ کر لیا تو انشاءاللہ، اور خاص طور پر دل میں یہ عزم کر لیا کہ مجھے اپنے رب کا کہنا ماننا ہے جو مجھ سے بہت محبت کرتا ہے، تو پھر آپ کو کوئی روک نہیں سکتا۔ انشاءاللہ آپ کا میسج میرے پاس آئے گا کہ ہم نے پردہ کرنا شروع کر دیا ہے، میں اس دن کا انتظار کروں گی انشاءاللہ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت، رحمت، فضل آپ کو ملے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب کسی سے محبت کرتے ہیں تو اس کا ذکر حضرت جبریل امی سے کرتے ہیں۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ حضرت جبریل امی کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ ان کے لوگوں میں، ان کے دل میں اس کی محبت ڈال دو۔ آپ اللہ کے بن گئے تو دیکھیں، اللہ کا حکم مان کے تو دیکھیں، پھر دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے لیے کیا کچھ دیتا ہے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ کیونکہ روز محشر اللہ سبحانہ تعالیٰ پوچھے گا کہ جوانی کیسے گزاری، تو انشاءاللہ آپ کے پاس جواب ہوگا نا۔ بس اس سوال کے جواب کے لیے آپ نے ابھی سے تیاری کرنی ہے۔ نیت کریں اچھی، صدقہ ڈالیے، اللہ سے دعا کیجئے، انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت آسانیاں کرے گا۔ میرا دل گواہی دیتا ہے کہ جس نے نیت کے ساتھ اللہ سے دعا مانگی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتا ہے میرے بندے ایک قدم میرے پاس چل کر آ، میری رحمت دوڑ کے ڈھانپے گی۔ تو بس آپ نے ایک قدم اپنا اٹھا لینا ہے آج سے۔ تو ہم سب مل کے اس دنیا میں ایک کارواں بنائیں گے، پردہ کریں گے، شرعی پردہ، تاکہ جنت کے حقدار بنیں انشاءاللہ، آمین۔